सो हे हेलो नमस्ते सत श्री अकाल राधे राधे राम राम प्रणाम नहा अस्सलाम वालेकुम मेरे नन्हे मुन्ने से प्यारे से व्यूवर्स। कैसे हो आप सब? ठीक हो ना? आई होप कि आप सब ठीक ही होंगे। गाइस आप लोगों ने तो देखा ही था दुर्गा एंड सिमरन लव स्टोरी के व्यूवर्स पार्ट में कि दुर्गा के डैड उसे बोलते हैं कि बेटा मैं सच में अपना सब कुछ तुम्हारी और तुम्हारी माँ के नाम कर चुका हूँ, मेरे नाम कुछ नहीं है, नहीं मैं चाहता हूँ कि मेरे नाम कुछ हो। मैंने तो अकाउंट भी अपना खाली कर दिया, मैं बस तुमसे एक मौका चाहता हूँ, सिर्फ एक। मुझे मुझे बदलने का बस एक मौका चाहिए। मुझ पर विश्वास रखो, इस बार मैं डिसअपॉइंट नहीं करूँगा। मैं जानता हूँ मुझे मुझे सिर्फ एक इंसान सच्चा प्यार करती थी और वो थी तुम्हारी माँ, पर मैंने उसे कभी खुश नहीं रखा, हमेशा हर्ट किया। पर अब मैं एक मौका चाहता हूँ बदलने का, सुधरने का। मैं सब ठीक कर दूंगा बेटा, बस एक मौका। दुर्गा बोलती इनफ डैड इनफ, मैं आपकी इन किसी भी बातों में नहीं आने वाली, समझे आप? मुझे आपकी इन बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं है। एंड हाँ, ना ही मेरी माँ को होगा। मुझसे और मेरी माँ से दूर रहिए और ये ड्रामा किसी और के सामने जाके कीजिएगा। आई नो वो सब सिर्फ एक ड्रामा था मेरे और मेरे मोम के नाम जायदाद करने का, ताकि आपकी उस सेकंड वाइफ की असलियत सामने आ जाए। इसके अलावा कुछ नहीं। और ऐसे बोल के वहाँ से चली जाती है और दुर्गा के डैड बहुत ज़्यादा रोने लगते हैं, क्योंकि वो सच में अपना सब कुछ दुर्गा और उसकी माँ के नाम कर चुके थे, क्योंकि वो सच में बदलना चाहते थे। पर दुर्गा वो कुछ भी समझने को तैयार नहीं थी। वो गुस्से में घर आ जाती है और घर आके अपने रूम में खुद को बंद कर देती है। उसके दिमाग से उसके डैड की बातें जा ही नहीं रही थी। तभी उसकी मॉम दरवाज़ा खोलने का बोलती है कि बेटा क्या हुआ, दरवाज़ा खोलो, तुम इतने गुस्से में क्यों थी और लॉक क्यों किया? तो बोलती कुछ नहीं मॉम, मैं चेंज करूँ। उसकी मॉम कहती फिर भी दरवाज़ा खोलो। तो बोलती मॉम प्लीज़ मैं चेंज करके दरवाज़ा खोल दूंगी ना। पर उसकी मॉम कहती बेटा तुम दरवाज़ा खोल रही हो या नहीं, मैं बस 3 तक गिनूंगी। दुर्गा बोलती फाइन। दुर्गा दरवाज़ा खोलती है और चुपचाप एक नुक्कड़ पे जाके बैठ जाती है। तो उसकी मॉम कहती बेटा क्या हुआ, तुम इतने गुस्से में क्यों हो? कुछ हुआ है क्या? किसने कुछ बोला बताओ मुझे। दुर्गा बोलती नहीं मॉम, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। तो उसकी माँ कहती बेटा आज तो सेलिब्रेशन का दिन है, फाइनली तुम्हारी वो स्टेप मॉम का साया तुम्हारे सर पे अब कभी नहीं मंडराएगा, तुम्हें वो कभी देखने को नहीं मिलेगी। और तुम सेलिब्रेशन करने के बजाय मुँह लटका के बैठो, ऐसा क्यों? दुर्गा बोलती मॉम प्लीज़ मैं थोड़ी देर अकेला रहना चाहती हूँ। तो दुर्गा की मोमो से यूँ टाइटली हग करते हुए कहती मैं तो तुम्हें अकेला नहीं छोड़ना चाहती, अब बताओ क्या हुआ। अब दुर्गा के पास और कोई ऑप्शन नहीं था, उसकी मम्मा सब जान के ही छोड़ेंगे, इसलिए दुर्गा सब कुछ खुद ही अपनी मोम को बता देती है। जिस पर उसकी मोम कहती क्या सच में उसने सब कुछ तुम्हारे और मेरे नाम कर दिया? दुर्गा बोलती कह तो वो यही रहे और उन डॉक्यूमेंट्स में भी शायद कुछ है था, पर आई डोंट नो मोम, मैं उस इंसान पे अब यकीन नहीं कर सकती। क्या आप उन पे अब यकीन करेंगी? तो दुर्गा की मॉम एकदम शांत हो जाती है। दुर्गा बोलती प्लीज़ मॉम ऐसा मत करना, आप जानती हो ना अब वो औरत नहीं रही तो उन्हें कोई तो चाहिए सिंपैथी के लिए, उनके काम करने के लिए, सिर्फ इसीलिए वही सब कर रहे हैं, वो आपसे प्यार नहीं करते। तो उसकी मॉम कहती जानती हूँ मैं। दुर्गा बोलती मॉम प्लीज़ बस एक प्रॉमिस कीजिए, आप इस बार उनकी बातों में नहीं आएंगी। आप इस बार प्लीज़ मॉम, प्लीज़ प्लीज़ समझदारी से काम लीजिए, प्लीज़ मॉम, आई रिक्वेस्ट यू मॉम, प्लीज़ प्लीज़। तो उसकी मम्मा कहती बेटा शांत हो जाओ, मैं कोई छोटी बच्ची नहीं हूँ जैसे किसी के बहकावे में आ जाओ। दुर्गा बोलती जानती हूँ मॉम, पर हम जिससे प्यार करते हैं ना उसके सामने हम छोटे बच्चे ही बन जाते हैं। वो जितना भी हमारे साथ गलत कर ले पर हम उसे माफ़ कर ही देते हैं। पर आप मुझसे प्रॉमिस कीजिए मॉम, आप ऐसा कुछ नहीं करेंगी, आप उनकी बातों में नहीं आएंगी। तो उसकी मॉम कहती अच्छा ठीक है, तुम पहले शांत हो जाओ, पानी दूँ तुम्हें? तो वो कहती मॉम प्लीज़ मुझे पानी नहीं चाहिए, मुझे आपसे प्रॉमिस है, आप मुझे प्रॉमिस करो आप उनकी बातों में नहीं आओगी। जिस पर उसकी मॉम कहती हाँ बेटा प्रॉमिस, मैं किसी की बातों में नहीं आऊँगी, ओके? मैं अपने दिमाग से काम लूँगी, इस बार अपने दिल से कुछ काम नहीं लूँगी, ना ही अपने दिल के हाथों मजबूर होकर कोई गलत फैसला लूँगी। दुर्गा बोलती थैंक यू मॉम, थैंक यू सो मच। तो दुर्गा ऐसे अपनी मॉम को हग कर लेती है और वहाँ सिमरन जो है उसे दुर्गा की बहुत ज़्यादा याद आ रही थी और वो दुर्गा को कॉल करती है। दुर्गा कॉल उठाती है और सिमरन को कहती है कि मैं थोड़ी देर बाद कॉल करती हूँ, ओके? और ऐसे कॉल काट कर देती है। सिमरन बोलती अरे ना हाय ना हेलो, सीधा बाद में कॉल करती हूँ, ये क्या बात हुई? दुर्गा क्या है यार, मैं आपको इतना मिस कर रही हूँ पर आपको तो मुझसे बात करने का मन ही नहीं है। तो ऐसे ही सिमरन बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो जाती है और मुंह लटका के बैठ जाती है। और यहाँ दुर्गा का भी कुछ यही हाल होता है। उसकी मम्मी से कहती बेटा मैंने प्रॉमिस किया ना, मैं अपना ख्याल रखूंगी, किसी की बातों में नहीं आऊँगी, चलो अब मुँह ठीक करो। अभी तो सेलिब्रेशन का टाइम है, चलो सेलिब्रेशन करते हैं। दुर्गा कहती मॉम आप अपने अकाउंट में देखिए ना, क्या उसमें कुछ पैसे आए? तो उसकी मम्मा कहती बेटा मेरा मोबाइल तो बंद पड़ा है, मैंने चार्ज ही नहीं किया। दुर्गा कहती क्या मम्मा अभी क्या करती है, दे मोबाइल में चार्ज पर लगाती हूँ। दुर्गा अपना मोबाइल चार्ज करती है और फ़ौरन ऑन करती है। जैसे ही ऑन करती है बैंक की तरफ से नोटिफिकेशन आ जाता है कि आपके अकाउंट में इतनी ज़्यादा अमाउंट जो है वो ट्रांसफ़र हुई है। और दुर्गा एकदम शॉक्ड हो जाती है। अब उसे लगता है कि जो उसके डैड बोल रहे थे वो सच है, पर फिर भी
दुर्गा अपने डैड को माफ़ नहीं कर सकती थी, ना ही उन्हें एक और मौका देना चाहती थी, इसलिए वो अपनी मॉम से कहती है, मॉम ये सिर्फ एक ड्रामा है, वो सिर्फ आपकी नज़र में अच्छा बनने के लिए और सच्चा बनने के लिए ये सब कर रहे हैं, प्लीज़ मॉम आप उनकी बातों में ना आइएगा। तो उसकी मॉम कहती, हाँ बेटा ठीक है जानती हूँ, अब शांत हो जाओ। दुर्गावती, मॉम प्लीज़। तो उसकी मॉम कहती, हाँ बेटा ठीक है, तुम क्या चाहती हो मुझसे? दुर्गावती, मैं चाहती हूँ कि आप वापस नाना जी के घर चले जाइए। तो उसकी मम्मी कहती, व्हाट, मुझे लगा तुम मेरे साथ रह के खुश हो पर तुम मुझे वापस भेजना चाहती हो। दुर्गावती, आपने मुझे बोला था कि आप डिवोर्स ले रहे हो, पर आपने डिवोर्स क्यों नहीं लिया? तो उसकी मॉम कहती है, बेटा तुम्हारी वजह से ही नहीं लिया मैंने। दुर्गावती, मॉम प्लीज़। तो उसकी मम्मा कहती हैं, प्लीज़ बेटा समझो बात को, तुम चाहती हो तुम्हारे डैड से डिवोर्स लूँ? दुर्गावती, हाँ मैं यही चाहती हूँ कि आप उनसे डिवोर्स लो, क्योंकि मैं अच्छे से जानती हूँ वो आपको डिज़र्व नहीं करते हैं मॉम, और मैं आपको एक ऐसे इंसान के साथ अपनी पूरी ज़िंदगी नहीं बिताने दूंगी जो आपको डिज़र्व भी ना करता हो। तो उसकी मम्मा कहती, बेटा ठीक है अब तुम चुप हो जाओ और हम इस मज़ीद बात नहीं करेंगे इस टॉपिक पे। दुर्गावती, पर मुझे आपसे बात करनी है मॉम, और इसी टॉपिक पे बात करनी है। उसकी मम्मा कहती, बेटा प्लीज़ बोला ना, शांत हो जाओ। दुर्गा कहती, मॉम प्लीज़, मैं समझ रही हूँ आप क्या करना चाहते हो, मैं आपको वो नहीं करने दूंगी। तो दुर्गा की माँ कहती है, तुम्हें तुम्हारा प्यार मिल गया ना, अब शांत रहो, मुझे मेरा प्यार। तो ऐसे बोल के एकदम चुप हो जाती हैं दुर्गावती। मम्मा वो आपसे कभी प्यार नहीं कर सकते, वो एक सेल्फिश इंसान है, वो आपसे तो क्या किसी से प्यार नहीं कर सकते। अरे जो आदमी अपनी खुद की सगी बेटी से प्यार नहीं कर सका वो आपसे क्या ही करेगा? तो उसकी मम्मा कहती, क्या मतलब, वो तुमसे इतना तो प्यार करते हैं? दुर्गावती, अगर उनसे इतना प्यार करते होते तो मेरे साथ वो सब कभी नहीं होता। उसकी मम्मा कहती, क्या क्या मतलब वो सब कभी नहीं होता, तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो? दुर्गावती, नहीं मॉम ऐसा कुछ नहीं है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मैं थोड़ा बाहर जा रही हूँ। और ऐसे ही बोल के दुर्गा अपनी बाइक लेके निकल पड़ती है। और उसकी मम्मा जो है वो उसे ट्रैक करती रहती है कि कहाँ जा रही है कहाँ नहीं जा रही। और वहाँ सिमरन भी बहुत ज़्यादा अपसेट थी, वो दुर्गा को कॉल करती है लेकिन दुर्गा कॉल नहीं उठाती, इसलिए वो आंटी को कॉल करती है और कहती है, आंटी ये दुर्गा कहाँ है, कब से मुझे इग्नोर कर रही है, वो ठीक तो है ना? तो वो कहती है, बेटा वो बहुत ज़्यादा गुस्से में, इस टाइम तुम ही हो जो उसे शांत करवा सकती हो, मैं तुम्हें लोकेशन भेज दूँ, प्लीज़ उसके पास जाओ और उसे शांत करवाओ। सिमरन बोलती, पर आंटी हुआ क्या है? कहती, प्लीज़ बेटा जाओ। तो कहती, ठीक है आप मुझे लोकेशन दे, मैं जा रही हूँ। आंटी लोकेशन देती है और सिमरन वो लोकेशन लेके टैक्सी पकड़ती है और सीधा उस लोकेशन पे चली जाती है। वहाँ जाती है तो एक छोटा सा ढाबा होता है जहाँ दुर्गा बैठ के चाय पी रही होती है और कुछ सोच रही होती है। सिमरन कहती, अरे मुझे चाय नहीं पिलाओगी? दुर्गा उसे देख के हैरान हो जाती है, कहती, यहाँ क्या कर रही हो? सिमरन बोलती, आपको ढूंढते ढूंढते आई हूँ। दुर्गा बोलती, आपको कैसे पता मैं यहाँ हूँ? और फिर कहती, ओ राइट मॉम, उन्होंने आपको यहाँ भेजा ना? सिमरन, हाँ वैसे मेरी सासू माँ और मेरी कितनी अंडरस्टैंडिंग हो गई है ना। दुर्गावती, सीरियसली जान इस टाइम मजाक नहीं। सिमरन, अरे मैं मजाक नहीं कर रही हूँ यार, अच्छा ठीक है मुझे चाय दो ना। तो दुर्गा ऐसे अपना गिलास उसे ऊपर करती है तो सिमरन उसकी गिलास में चाय पीती है और कहती है कि चाय तो बहुत ही यम्मी है, बहुत टेस्टी है। दुर्गावती, जानती हूँ। सिमरन, अच्छा ये भी बता दो आप अपसेट क्यों हो? दुर्गावती, आपकी सासू माँ ने ये बता दिया मैं कहाँ हूँ, ये नहीं बताया मैं यहाँ क्यों हूँ। सिमरन बोलती, आई नो, आंटी और आपके बीच कोई लड़ाई हुई है ना, तभी वो आपको नहीं बल्कि मुझे यहाँ भेजा उन्होंने लेने के लिए। दुर्गावती, वो जानती हैं मैं अभी उनसे बात नहीं करूंगी, तभी उन्होंने आपको भेजा मेरा गुस्सा शांत कराने के लिए। सिमरनवती, अच्छा ठीक है मुझे बताओगी हुआ क्या है? तो दुर्गावती, नहीं कुछ नहीं हुआ, आप जाओ यहाँ से। सिमरनवती, बेबी प्लीज़, मैं यहाँ जाने के लिए नहीं आपको ले जाने के लिए आई हूँ, अपने घर नहीं जाना तो मेरे घर चलो प्लीज़ मेरे लिए। वैसे भी आपने तो मुझे टाइम ही नहीं दिया, मैं आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ, आप मुझे मिस नहीं करती क्या? तो दुर्गा यूँ सिमरन को हक कर लेती है और रोने लगती है। सिमरन उसके आंसू पोंछते कहती, हे बेबी क्या हुआ, रो क्यों रही हो, व्हाट हैपेंड? दुर्गा बोलती, आई डोंट नो यार, क्या चल रहा है मॉम की लाइफ में, डैड क्या चाहते हैं उनसे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। सिमरन बोलती, अब उन्होंने क्या किया? क्या उन्होंने अपना सब कुछ अपनी सेकेंड वाइफ के नाम कर दिया क्या? दुर्गा कहती, वही कर देते तो वो भी अच्छा था। सिमरनवती, एक सेकंड, मतलब उन्होंने ऐसा नहीं किया, फिर ऐसा क्या किया, कुछ हुआ है क्या, उन्होंने आपकी मोम को कुछ? दुर्गावती, जान न ले लूँ उनकी, पर मुझे डर है कि मेरी मोम को फिर से बेवकूफ़ बनाएंगे, अपनी मीठी मीठी बातों में उलझाएंगे और फिर मोम का दिल तोड़ देंगे एक बार दोबारा, और मैं ये नहीं होने दूंगी। मैं अपनी मोम को तकलीफ में नहीं दे सकती हूँ। सिमरनवती, आपको ऐसा क्यों लगता है कि वो आपकी मोम को प्यार भरी बातों में उलझा फुलझा के और फिर उन्हें हर्ट कर देंगे? दुर्गावती, क्योंकि अब उनकी सेकंड वाइफ जो उन्हें डिवोर्स दे रही है, अब उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है, कोई और बचा नहीं। तभी सिमरनवती, वाह ये तो बहुत अच्छी बात है यार, ग्रेट न्यूज़, हमें तो पार्टी करनी चाहिए, सेलिब्रेट करना चाहिए, और आप यहाँ मुंह लटका के बैठी हो। दुर्गावती, हाँ ये तो खुशी की बात है, पर अब उनके पास उनकी कोई नहीं ना वाइफ रही, तो वो पहली वाइफ के पास ही जाएंगे ना, यानी मेरी मॉम के पास, उन्हें टॉर्चर करेंगे और अब मुझसे ये बर्दाश्त नहीं होगा।
सिमरन बोलती है, आपको ऐसा क्यों लगता है कि वो ऐसा करेंगी, शायद वो अपनी गलतियों से सबक सीख चुके हो और अब ऐसा कुछ ना करे। दुर्गा कहती है, उन जैसा इंसान कभी अपनी गलतियों से नहीं सीखता, और आप अभी तक मेरे डैड को अच्छे से जान ही नहीं पाई, पर मैं उन्हें बहुत अच्छे से जानती हूँ। उनके लिए उनकी फैमिली इम्पोर्टेंट नहीं है, इम्पोर्टेंट है कुछ तो उनकी रेपुटेशन, उनके फ्रेंड्स, उनका फ्रेंड सर्कल, और कुछ नहीं। अब फ्रेंड्स की होगी कोई पार्टी इंट्रोड्यूस करवाने के लिए, कोई वाइफ नहीं होगी, तो इसलिए वो मेरी मॉम को लेके जाना चाहेंगे, तभी वो ये सब चाह रहे हैं, तभी वो मॉम के साथ पैचअप करना चाह रहे हैं, पर मैं ऐसा कुछ नहीं होने दूंगी, मैं अपने मॉम एंड डैड का डिवोर्स करवा के ही रहूंगी। शिमलावती पहली लड़की देखी है कसम से जो अपनी मॉम डैड का डिवोर्स करवाना चाहती है। दुर्गावती, आपने भी तो पहली बार मेरे जैसे डैड देखे होंगे ना, उन जैसे आदमी के साथ तो मैं कभी अपनी मॉम को ना रहने दूँ। तो सिमरन हंसने लगती है, अच्छा ठीक है, अभी के लिए ये सब टॉपिक छोड़ देते हैं प्लीज़, अब हम इतनी दूर आ ही गए हैं, तो यही पास में एक बहुत ही रोमांटिक पॉइंट है, क्यों ना वहाँ चले प्लीज़, कपल पॉइंट है यार, मुझे वो पॉइंट कब से देखना था, पर मैं कभी नहीं जा पाई, प्लीज़ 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 दुर्गावती प्लीज़ जान, मेरा मूड नहीं है। सिमरनवती, मेरे लिए प्लीज़ थोड़ा टाइम तो मुझे भी दे दो प्लीज़ ना। तो सिमरन की बात सुन के दुर्गावती, अच्छा ठीक है। दुर्गावती, ऐसे ऐसे ही चलोगी, चेंज भी नहीं किया हुआ आपने। सिमरनवती, अरे आंटी की कॉल आए तो चेंज करने का टाइम ही नहीं था, बस जल्दी से आ गई, बहुत टेंशन हो रही थी कि कहीं आप गुस्से में ज़्यादा तेज़ ड्राइव ना कर लो। दुर्गा हंसती है, कहती डोंट वरी, मैं गुस्से में भी अपना ख्याल रख सकती हूँ, सो रिलैक्स। सिमरनवती, हाँ हाँ जानती हूँ, अपने हाथ पाँव सब जख्मी किए हुए होते हैं, गुस्से में मैडम अपना ख्याल रखेंगी। दुर्गावती, जाना है कि नहीं आपको? सिमरनवती, हाँ हाँ जाना है ना। तो दुर्गा बाइक चलाती है और थोड़ी पास में वो जो है एक क्लॉथ शॉप होती है, वहाँ पे रोकते हैं, कहती चलो पहले कपड़े चेंज कर लेते हैं, मेरे कपड़े भी सारे गंदे हो गए। और फिर दोनों जो है वो वहाँ पे अच्छे से ड्रेस लेते हैं, वो चेंज करते हैं वहीं पे ही, और फिर ये लोग कपल पॉइंट की तरफ निकल पड़ते हैं। कपल पॉइंट जो है वो एक जंगल के पास था, तो वहाँ जाके सिमरनवती, मैंने सुना था कपल पॉइंट है, पर ये तो जंगल पॉइंट है, जंगल की तरफ क्यों जा रहा है? दुर्गावती, कपल पॉइंट यहीं पे ही है। और फिर ये दोनों जो है वो नीचे उतरते हैं, और वहाँ जंगल के बीचों बीच ना एक बहुत ही मतलब रोमांटिक सी वो नदी सी बह रही थी, और बहुत ही खूबसूरत सा कपल पॉइंट बना हुआ था। और वहाँ पे ना कुछ अजीब सी मतलब एक बड़ा सा दरख्त सा था, और उसके ऊपर ना बहुत कपड़े से टांगे हुए थे, बहुत कुछ था यहाँ पे। तो सिमरन बोलती है, कपल पॉइंट में ये कपड़े क्या कर रहे हैं, वो भी बच्चों के? तो दुर्गा हंसती है, कहती है कपल पॉइंट है ना, तो यहाँ पे जिस कपल को बच्चों की चाह होती है वो यहाँ पे बच्चों के कपड़े टांग जाते हैं, और जब उन्हें बच्चा हो जाता है तो वो मतलब बहुत बड़ी बड़ी सेलिब्रेशन करते हैं। सिमरनवती, अरे ये क्या बकवास है, मैं इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करती, आप करती हो? दुर्गावती, पता नहीं, कभी सोचा नहीं इस बारे में। सिमरनवती, ठीक है, तो जब हमें बेबी चाहिए होगा हम यहीं आएंगे। तो दुर्गा के पास उनके बहुत जोर से हंसती है। सिमरनवती, क्या उनको बेबी नहीं चाहिए? दुर्गावती, पता नहीं, कभी नहीं सोचा। सिमरनवती, अरे यार सीरियसली आप कभी कुछ चीज़ के बारे में सोचती भी हो? दुर्गावती, हाँ सोचती हूँ ना, आपके बारे में। दुर्गा ऐसे ही सिमरन की तरफ देख के स्माइल करते हुए उसके थोड़े से करीब आते हैं, सिमरन में हाथ डाल के सबकी तरफ हंसती है, तो सिमरन हंसने लग जाती है और उसे किस करती है, तो दुर्गा भी उसे किस बैक करती है। तो मैं ऐसे ही जंगल के पीछे पीछे एक दूसरे को किस कर रहे थे, तभी जो है वो इनकी तरफ कुछ लोग आ रहे थे, उनकी आवाज़ से दुर्गा समझ जाती है, और वो सिमरन कहती है एक मिनट शांत हो जाओ। सिमरन को लेके ना दरख्त के पीछे छुप जाती है। तभी वहाँ पे ना कुछ फ्रेंड्स आते हैं, मतलब कपल्स होते हैं, वो सारे ना 6-7 जने होते हैं, और वो पूरे के पूरे कपल्स की टोलियाँ भरी हुई थी। और वो वहाँ पे ना कुछ कपल जाके कुछ कपड़े उठाते हैं, कुछ रखते भी हैं, और वहाँ पे कुछ मन्नत वगैरह भी मांगते हैं, और फिर उस रिवर को भी बहता हुआ देखते हैं, और वहाँ पे जाके नहाने लगते हैं। सिमरनवती, हम भी नहाएं? दुर्गावती, नहीं। दुर्गा सिमरनवती, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। तो दुर्गा मान जाती है और फिर ये लोग भी इस रिवर में नहाने के लिए चले जाते हैं। सिमरन काफ़ी मतलब टॉकेटिव थी, तो उसकी वहाँ पे सबसे हेलो है हो जाती है, और वहाँ पे वो सब अपनी अपनी लव स्टोरी सुनाने लगते हैं, और वो इनसे भी इनकी लव स्टोरीज पूछते हैं, जिस पे सिमरन हंसने लग जाते हैं, क्योंकि उनकी लव स्टोरी थोड़ी सी अजीब थी। तो सिमरन फिर सबको सुनाने लगती है, दुर्गा मना करती है, पर सिमरन नहीं रुकती, वो सुनाती है कि कैसे इन दोनों का फर्स्ट मीटिंग हुई, कैसे लड़ाई हुई, फिर कैसे दुर्गा ने इसे बचाया, कितनी बार दुर्गा ने इसकी जान बचाई, कितनी बार दुर्गा ने इसे बोलना सिखाया, लड़ना सिखाया, वो सब कुछ। और सब दुर्गा को देख के थे, अरे वाह, इसे देख के लगता नहीं है कि इतनी लड़ाकू हुई, वाह दुर्गा तुम तो बड़ी ब्रेव हो, और कितना ख्याल रखती हो अपनी पार्टनर का। तो सब दुर्गा की वहाँ पे हवाई करने लग जाते हैं। दुर्गा को अपनी तारीफ सुनना इतना पसंद नहीं था, इसीलिए वो पानी के अंदर चली जाती है, और पानी के अंदर ना उसे कुछ अजीब सा दिखता है, तो वो पानी के काफ़ी नीचे गहराई में चली जाती है।
جیسے وہ وہاں پہ جاتی ہے نا تو مطلب ایک دم نا سب بلینک ہو جاتا ہے، وہ بے ہوش ہو جاتی ہے اور یہ اوپر کی طرف آنے لگتی ہے، اور تبھی ہم سے ایک لڑکا جو ہے وہ درگا کو دیکھ لگتا ہے کہ ارے اسے تیرنا آتا تو ایسے کیوں لگ رہا ہے کہ یہ ڈوب رہی ہے، وہ نیچے جاتا ہے اور درگا کو نکال کے آتا ہے۔ سمرن بہت پینک کرتی ہے کہ درگا درگا آپ ٹھیک تو ہونا، تو وہ اسے ایسے ہی سب اس کا خیال رکھتے ہیں، پانی وغیرہ اس کا نکالتے ہیں، اور تبھی درگا ایک دم ہوش میں آتی ہے۔ سمرن پوچھتی ہے کیا ہوا، اب ٹھیک تو ہونا، ابھی آپ کو تو اتنی اچھے سے سوئمنگ آتی ہے، پھر آپ کو کیا ہو گیا تھا؟ تو وہ بولتی وہ پتہ نہیں نیچے نیچے کچھ تھا۔ سمرن بولتی کیا؟ تو تبھی اس میں سے ایک لڑکا بولتا ہے ارے وہ بہت لوگ یہاں منت کے لیے آتے ہیں نا تو بہت کچھ ہو جاتا ہے، شاید وہی کچھ ہوگا۔ درگا بولتی نہیں نہیں، کچھ بہت عجیب سا بھیانک سا تھا، آج میں نے دیکھا۔ تو سمرن بولتی ایک سیکنڈ، کیا مطلب کوئی جیب تھا پانی والا جیب، کیا مطلب کچھ تھا وہاں پہ، کچھ جانور، کچھ جیب کچھ تھا؟ تو درگا کہتی آئی ڈونٹ نو، تو مجھے ایسے لگا کچھ ہے کہ یہ پانی ٹھیک نہیں ہے، سب باہر نکل آؤ۔ تو سب لڑکے جو ہے وہ کہتے ہیں ارے نہیں نہیں کچھ نہیں ہے، وہ اندر ہی رہتے ہیں، پر لڑکیاں جو ہے وہ ساری ڈر کے مارے باہر آ جاتی ہیں۔ جس پہ سمرن بولتی کہاں جانا، آپ نے سب کو ڈرا دیا۔ درگا بولتی آئی سویئر میں نے دیکھا کچھ بھیانک سا دیکھا۔ سمرن بولتی ایک سیکنڈ آپ بیہوش کیسے ہوئی؟ درگا بولتی آئی ڈونٹ نو۔ سمرن بولتی اب اتنا ڈر گئی تھی کیا بیہوش ہو گئی؟ درگا بولتی ارے نہیں، میں ڈر کے مارے بیہوش نہیں ہوئی، وہ تو بس عجیب سا۔ تبھی درگا کہتی پلیز سب باہر نکل آؤ، پلیز سب باہر نکل آؤ، پر کوئی بھی اس کی بات نہیں سن رہا تھا، سب بہت ہی زیادہ انجوائے کر رہے تھے۔ تبھی جو ہے میں سے ایک لڑکے کے نا مطلب ٹانگ کوئی کھینچنے لگ جاتا ہے، وہ زور سے چلانے لگ جاتا ہے، اسے دیکھ کے سب لڑکے باہر آ جاتے ہیں اور وہ اکیلا اندر رہتا ہے اور وہ ڈوب رہا ہوتا ہے، کوئی بھی اس کی ہیلپ کے لیے نہیں جا رہا تھا۔ تو درگا جو ہے وہ چھلانگ لگانے لگتی ہے، سمرن اسے روکتی ہے کہ پلیز نہیں، پر درگا نہیں مانتی، وہ اندر پانی کے اندر چلی جاتی ہے، اور وہ اندر جاتی ہے تو اسے وہی عجیب سا جیو دکھتا ہے جو اس کی ٹانگ پکڑ رہا تھا۔ تو درگا جو ہے وہ سمرن کی طرف ایسے دیکھتے کہ نیچے سچ میں کچھ ہے۔ سمرن ادھر ادھر دیکھتی ہے، اسے نا ایک بس بڑی سی لکڑی ملتی ہے جس کی تھوڑی چونچ تھوڑی نکیلی سی تھی، وہ درگا کی طرف پھینکتی ہے، درگا نیچے جاتی ہے اور اس جیپ کو نا اس لکڑی سے مطلب مارتی ہے اور اس لڑکے کا پاؤں چھڑواتی ہے، وہ اوپر آ جاتا ہے، باہر آتا ہے اور سب کو کہتا ہے اندر سچ میں کچھ ہے۔ تبھی درگا بھی باہر نکل آتی ہے اور یہ لوگ جو ہے وہ مطلب وہاں پہ ایک ہیلپ لائن والا نمبر لکھا ہوا تھا وہ ڈائل کرتے ہیں، اور تبھی وہاں پہ کچھ لوگ آ جاتے ہیں اور درگا جو ہے وہ انہیں سب کچھ بتاتی ہے جو اس نے دیکھا۔ وہ کہتے ہیں نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، یہاں پہ بہت سے لوگ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں سچ میں اس سے پہلے کوئی بڑا حادثہ ہو، آپ لوگ پلیز کچھ کیجیے۔ اور تبھی وہ لڑکے کے ٹانگ کو دیکھتے ہیں، اس میں نا بہت بلڈ آ رہا ہوتا ہے، اور وہ آدمی اس کی مطلب پینٹ تھوڑی اتروا کے دیکھتے ہیں نا اس کے وہاں پہ بہت بڑا سے نشان ہوتا ہے، وہ سمجھ جاتا ہے کہ لڑکی صحیح کہہ رہی ہے، اور تبھی نا وہاں پہ بورڈ لگا دیتے ہیں کہ ایک ڈینجرس ایریا ہے، اور وہاں کی چھان بین کرنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں۔ درگا اور سمرن وہاں سے آ جاتے ہیں۔ درگا بولتی ہے یہ آپ کا کپلس پوائنٹ تھا، لورس پوائنٹ تھا، سیریسلی یہ ایک ڈینجرس پوائنٹ تھا۔ سمرن بولتی ہے آپ کو کیا ضرورت ہے اندر جانے کی، اگر آپ کو کچھ ہو جاتا تو میرا کیا ہوتا؟ سمرن بہت زیادہ رونے لگتی ہے، تو درگا اسے ہگ کرتے کہتی ارے مجھے کچھ نہیں ہوتا، ریلیکس، میں ٹھیک ہوں، آپ بھی نا ایسے ہی بچوں کی طرح رونے لگتی ہے، درگا اسے شانت کروا رہی تھی۔ تبھی وہی لڑکا جس کی جان درگا نے بچائی تھی وہ آتا ہے اور درگا کو تھینک یو بولنے لگتا ہے کہ میرے سارے دوست بس مجھے کھڑے ہو کے مرتے ہوئے دیکھ رہے تھے، کوئی بھی نہیں آیا، صرف تم بھائی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اندر کچھ ہے جو تمہاری جان لے سکتے، پر پھر بھی تھینک یو سو مچ درگا آنے کے لیے، مجھے بچانے کے لیے، تم سچ میں ایک بہت بریو لڑکی ہو۔ اور وہ درگا کی کافی تعریف کرتا ہے جس سے درگا تھوڑا شائع فیل کرتی ہے، اور پھر درگا بولتی نہیں نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، ہاں آپ سب بھی بہت بریو ہو۔ اور پھر درگا بائک پہ بیٹھتی ہے، سمرن کو بولتی ہے چلے، تو سمرن بھی بائک پہ بیٹھتی ہے اور درگا کو یوں ٹائٹلی ہگ کر کے بیٹھتی ہے۔ درگا بولتی ہے ارے اٹس اوکے میں ٹھیک ہوں۔ سمرن بولتی میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی جب آپ پانی میں گئی تھی۔ درگا بولتی جانتی ہوں، پر کوئی بات نہیں نا، میں بالکل ٹھیک ہوں، تب مت ڈرا کرو، بھوک لگی ہے آپ کو؟ سمرن بولتی نہیں میری بھوک مر گئی۔ تو درگا ہنسنے لگ جاتی کہتی پر مجھے تو بہت زور سے بھوک لگی ہے ہوں۔ اور پھر درگا جو ہے وہ کافی دیر تک ڈرائیو کرتے، کوئی ریسٹورینٹ نہیں آ رہا تھا، پھر فائنلی ایک ریسٹورینٹ آتا ہے اور یہ لوگ وہاں پہ رکتے ہیں۔ درگا جو ہے وہ بہت سارا کھانا آرڈر کرتی ہے، سمرن بولتی ہے اتنا سارا کس لیے؟ سمرن بولتی ہے میں اتنا سارا نہیں کھاؤں گی۔ درگا بولتی ابھی پتہ چل جائے گا، کھانا اسٹارٹ تو کرو ایک بار۔ اور جب سمرن کھانا اسٹارٹ کرتی ہے تو اسے پتہ ہی نہیں چلتا، وہ دھڑا دھڑ سارا کھانا کھا جاتی ہے، اور پھر درگا ہنسنے لگتی ہے کہتی دیکھا مجھے پتہ تھا آپ سارا کھانا چٹ کر جاؤ گی۔ اور پھر یہ لوگ ایسے ہی بہت زیادہ مستی کرنے لگتے ہیں، اور کھانا کھانے کے بعد سمرن جو ہے وہ درگا کو بولتی ہے کہ گھر چلیں۔ درگا بولتی ہے کیا میں آج رات آپ کے گھر رہ سکتی ہوں؟ تو سمرن ہنستی ہے کہتی ارے اس میں بھی کوئی پوچھنے والی بات ہے؟ اور پھر درگا جو ہے وہ سمرن کے گھر ہی رہ جاتی ہے، اور رات میں یہ لوگ جو ہے وہ
پلان کرتے ہیں مووی دیکھنے کا۔ تو سمرن جو ہے وہ سب سے رومانٹک والی مووی ڈھونڈ کے لگاتی ہے، اور جیسے وہ مووی لگاتی ہے تو وہ اسٹارٹنگ میں کافی اس میں رومانٹک سین آ جاتے ہیں، تو درگا ہنسنے لگ جاتی تھی کسی نے بہت سوچ سمجھ کے لگتا ہے یہ مووی لگائی ہے ہاں۔ تو سمرن ہنستی ہے، کہتی ہاں اب آپ کے ساتھ رومانٹک مووی دیکھوں گی نا، اور کیا بچوں والی مووی تھوڑی دیکھوں گی، اب ہم بچے نہیں رہے نا۔ اور پھر جیسے کوئی رومانٹک سین آتا ہے تو سمرن وہ درگا کا ہاتھ تھام لیتی ہے، اس کے قریب جانے لگتی ہے، اور درگا بھی اس کے قریب آ جاتی ہے، اور جیسے ہی کپل رومانس کر رہے تھے تو سمرن بھی درگا کے ساتھ کس کرنے لگتی ہے، درگا بھی اسے کس کر رہی تھی، پر سمرن جیسے ہی درگا کو بیڈ پہ لٹاتی ہے اور اس کا ڈریس ہلکا سا اوپر کرتی ہے، درگا ترنت اپنا ڈریس نیچے کر لیتی ہے، کہتی ہے یہ کیا کر رہی ہو؟ سمرن بولتی ارے اب ہم تھوڑا تو قریب آ ہی سکتے ہیں نا، پر درگا کہتی نہیں ایسے ہی ٹھیک ہے، پلیز میرا ڈریس ریموو مت کرو۔ سمرن بولتی اچھا اچھا ٹھیک ہے، گھبراؤ نہیں، میں ڈریس ریموو نہیں کروں گی اوکے۔ تو سمرن ڈریس ریموو نہیں کرتی، بس درگا کو ایسے ہی کس کرتی ہے، تو درگا بھی اسے کس کرتی ہے، پر کس کرتے کرتے سمرن کو بہت زیادہ پیار والی فیلنگز آ رہی تھی، اس لیے وہ درگا کے ایک دم سے اوپر آتی ہیں اور اسے کس کرنے لگتی ہے، پر وہ جیسے ہی درگا کے ہاتھوں باندھ کے مطلب ہاتھوں کو ایسے اکٹھا کر کے نا ایک ہاتھ سے اوپر کرتی ہے، تو درگا کو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، وہ زور سے چلانے لگتی ہے کہ پلیز نہیں، اسٹاپ اٹ پلیز اسٹاپ اٹ۔ تو سمرن ایک دم سے پیچھے ہو جاتی ہے، سمرن بولتی کیا ہوا درگا، آر یو اوکے، آر یو فائن؟ سمرن ایک دم نیچے ہوتی ہے، پر درگا وہ بار بار بس یہی چلاتی پلیز ڈونٹ ڈو دس، پلیز پلیز میرے پاس مت آنا۔ تو سمرن ایک دم پینک کر جاتی ہے، وہ درگا کو پانی پلانے کے لیے پاس جاتی ہے، پر درگا اسے پش کر دیتی ہے اور آنکھیں بند کر کے بس چلائی جا رہی تھی، تبھی آنٹی بھی روم میں آ جاتی ہے، کہتی کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ سمرن بولتی پتہ نہیں اچانک سے درگا کو کیا ہو گیا ہے؟ تو سمرن اسے یوں ہک کر دیتی ہے ریلائز درگا، درگا آنکھیں کھولو دیکھو میں ہوں سمرن، کوئی بھی نہیں ہے یہاں پہ، بس میں ہوں، آنکھیں کھولو۔ درگا ایک دم آنکھیں کھولتی ہے، جب سامنے سمرن کو دیکھتی ہے تو وہ زور سے اسے ہگ کرتی ہے اور رونے لگتی ہے۔ سمرن بولتی کیا ہو گیا تھا آپ کو، آپ ایک دم سے یوں پینک کیوں کر رہی تھی اور چلا کیوں رہی تھی، سب ٹھیک تو ہے نا؟ درگا بولتی ہاں میں ایم سوری، میں ٹھیک ہوں۔ تبھی آنٹی کہتی بیٹا کیا ہوا تھا تمہیں، مجھے تمہارے چلانے کی آواز آئی، سب ٹھیک تو ہے نا، تم ٹھیک تو ہو نا، کہ تمہاری طبیعت تو خراب نہیں؟ درگا بولتی نہیں I'm fine، مجھے بس گھر جانا ہے۔ درگا ایسے گھر جانے کے لیے کھڑی ہوتی ہے، اوپر سے میں اس کا ہاتھ تھام کے اسے بٹھاتی ہے، کہتی نہیں آپ کہیں نہیں جا رہی، آپ کی طبیعت نہیں ٹھیک، آپ ادھر ہی رہو گی میرے پاس۔ درگا کہتی پلیز سمرن مجھے جانا ہی ہوگا، پر درگا اسے نہیں جانے دیتی، اور وہاں پہ درگا کی موم کو درگا پہلے ہی میسج کر چکی تھی کہ میں سمرن کے پاس رکوں گی، اس لیے وہ تھوڑی شانت بیٹھی تھی اور وہ ایسے ٹی وی پہ کچھ دیکھ رہی تھی۔ تبھی درگا کے ڈیڈ گھر جاتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ ان کی وائف اکیلی بیٹھی ہے، تو وہ ان کے پاس آ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ درگا کی موم انہیں دیکھ کے بھی اندیکھا کرتی ہیں اور بس ٹی وی دیکھتی رہتی ہیں۔ تبھی درگا کے ڈیڈ اٹھتے ہیں اور وہ کچن میں جاتے اپنے لیے کھانا گرم کرنے کے لیے، پر ان سے نا پلیٹ نیچے گر جاتی ہے اور بہت شور ہوتا ہے، تو درگا کی موم کچن میں جاتی ہیں اور وہ کہتی ہے کہ رہنے دے میں کر لوں گی، وہ نیچے جھکتی ہیں پلیٹ اٹھانے کے لیے، پر درگا کے ڈیڈ بولتے ہیں سو کے میں خود کر لوں گا، اور وہ خود پلیٹ اٹھانے لگتے ہیں، جس پہ ان کے ہاتھ پہ نا کٹ لگ جاتا ہے۔ تو درگا کی موم کہتی میں نے بولا تھا نا آپ کو یہ سب نہیں آتا، آپ کیوں کر رہے ہیں، میں کر لوں گی نا، اب چلیے سارا ہاتھ زخمی کر لیا آپ نے۔ اور ایسے بول کے انہیں باہر ٹی وی لاؤنج میں لے کے آتی ہیں اور فرسٹ ایڈ باکس لا کے ان کے ہاتھ پہ جو ہے وہ مرہم لگانے لگتی ہے۔ تبھی درگا کے ڈیڈ جو ہے وہ درگا کی موم کے تھوڑے قریب جانے لگتے ہیں، پر درگا کی موم کھڑی ہو جاتی ہے، کہتی ہے کیا کر رہے ہو آپ، بولنا مت، کچھ دنوں میں ہمارا ڈیورس ہونے والا ہے۔ پر درگا کے ڈیڈ بولتے ہیں کہ پلیز مجھے یہ ڈیورس نہیں چاہیے، پلیز ایسا مت کرو، میں جانتا ہوں کہ میں کبھی بھی تمہارے لیے ایک پرفیکٹ ہسبینڈ ثابت نہیں ہو سکتا، پر میں ایک موقع مانگ رہا ہوں تم سے، پلیز بس ایک چانس، مجھے پتا ہے میں نے تمہیں بہت درد بہت تکلیفیں دی ہیں، بس ایک چانس، اس بار میں سب ٹھیک کر دوں گا، اپنی ساری غلطیاں سدھار لوں گا۔ میں جانتا ہوں میری بات پہ وشواس کرنا بھی تمہارے لیے بہت مشکل ہوگا، پر پلیز ایک بار، پلیز میں سمجھ چکا ہوں کہ میرے لیے تم ہی پرفیکٹ ہو، میں ہمیشہ اپنے لیے ایک پرفیکٹ پارٹنر ڈھونڈتا رہا، پر تم میرے سامنے تھی، میں کبھی تمہیں دیکھ نہیں پایا، تمہیں سمجھ نہیں پایا، میں بہت شرمندہ ہوں اپنی ہر ایک حرکت پر اب ایسا کچھ نہیں ہوگا، پلیز پلیز مجھے خود سے دور مت کرو، پلیز میں تمہارا ہونا چاہتا ہوں، میں تمہیں اپنانا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ تم بھی مجھے اپناؤ، تم جیسے مجھے پیار کرتی تھی ویسے ہی پیار کرو، اینڈ آئی پرومس اس بار تمہارے پیار کے بدلے تمہیں تھکار نہیں ملے گا، تمہیں بہت پیار کروں گا، تمہارا بہت خیال رکھوں گا، بس ایک بار مجھے معاف کر دو۔ پر درگا کی موم اٹھ کے جانے لگتی ہیں، تو درگا کے ڈیڈ ان کے پاؤں تھام لیتے ہیں، پاؤں کو پکڑ لیتے ہیں اور رو رو کے معافی مانگنے لگتے ہیں، تو درگا کی موم کہتی ہے یہ آپ کیا کر رہے ہیں، پلیز میرے پیر چھوڑ دیں، ایسا مت کریں، یہ صحیح نہیں ہے،
تو درگا کے ڈیڈ بولتے ہیں میں جو ساری زندگی تمہارے ساتھ کیا وہ بھی تو صحیح نہیں تھے نا، پلیز میں بہت شرمندہ ہوں، بہت زیادہ، مجھے معاف کر دو پلیز، بس ایک چانس، بس ایک چانس دے دو مجھے پلیز۔ وہ بہت ہی زیادہ رونے لگتے ہیں، پر درگا کی موم بالکل بھی کچھ بھی نہیں سن رہی تھی، وہ جا رہی تھی تو وہ ان کے پاؤں پکڑ کے بہت زور زور سے رونے لگتے ہیں اور بار بار صرف ایک چانس مانگ رہے تھے۔ تو درگا کی موم یوں نیچے ہوتی ہے، انہیں اوپر اٹھاتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ آپ نہیں ہو تو یہ سب مت کرو، میں جانتی ہوں آپ مجھ سے کبھی پیار نہیں کر سکتے، زبردستی مت کرو خود کے ساتھ۔ اور ایسے ہی بول کے وہ اندر کی طرف جانے لگتے ہیں تو وہ درگا کے ڈیڈ انہیں پیچھے سے ہگ کرتے ہیں اور روتے ہوئے بار بار معافی مانگ رہے تھے۔ درگا کی موم پیچھے ہوتی ہے اور خود کو درگا کے ڈیڈ سے دور کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ایسا مت کرو، بولا نا تم یہ نہیں ہو، پلیز ایسا مت کرو، اور ایسے بول کے اندر جانے لگتے ہیں۔ پر درگا کے ڈیڈ جو ہے انہیں معافی مانگتے ہوئے ان کے قریب آنے لگتے ہیں اور انہیں جو ہے وہ یوں چھونے لگتے ہیں، اور وہاں پہ درگا جو ہے وہ ابھی بھی بہت ہی زیادہ پینک کری ہوئی تھی، ابھی بھی بہت زیادہ ڈری ہوئی اور سہمی ہوئی تھی۔ تو سمرن اسے سنبھال رہی تھی، اسے کہتی ہے کہ پلیز شانت ہو جاؤ، آپ کو کیا ہوا تھا، کچھ ڈراؤنا سپنا دیکھا، کیا ہوا، کچھ ہوا کیا کچھ چیز ہے جو آپ کو پریشان کر رہی ہے، پلیز بتاؤ مجھے۔ پر درگا کہتی نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے سمرن بولتی ہے آئی نو کچھ ہے جو آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہے، میں جاننا چاہتی ہوں آپ کو یہ بارش سے، یہ بجلی گرجنے سے اتنا ڈر کیوں لگتا ہے، اور کوئی آپ کو چھوئے تو اتنا ڈر کیوں لگتا ہے، پلیز ٹیل می پلیز۔ اور درگا بولتی ایسا کچھ نہیں ہے۔ سمرن بولتی آپ کو میری قسم سچ سے بتا دو، جو اس ڈاکٹر نے بولا کیا وہ سچ تھا؟ درگا ایک دم چپ ہو جاتی ہے، کہتی کیا بکواس ہے۔ سمرن بولتی ہے کہ میں نے قسم دی ہے، پلیز درگا میری قسم مت توڑنا پلیز، آپ پہ بہت وشواس کرتی ہوں تو میرے ساتھ جھوٹ تو مت ہی بولنا۔ تو درگا گہری سانس لیتی ہے اور کہتی کیا سننا چاہتی ہو مجھ سے؟ سمرن بولتی صرف سچ۔ درگا بولتی تو سچ یہی ہے جو اس ڈاکٹر نے آپ سے بولا، ہاں اس نے جو بولا وہ سچ تھا، وہ من گھڑت کہانیاں نہیں بنا رہا تھا، اس نے صرف وہی بتایا آپ کو جو میں نے بچپن میں اسے بتایا تھا۔ تو سمرن کہتی کیا مطلب، کیا اس رپورٹ میں جو بھی لکھا تھا وہ سب سچ تھا؟ درگا بولتی ہاں وہ سب سچ تھا، میرے ساتھ وہ ہوا تھا، جس کی وجہ سے میں اتنی ویک پڑ چکی ہوں، مجھے بجلی گرجنے سے بھی ڈر لگتا ہے۔ اس رات کا ایک پل بلانا میرے لیے مشکل بن گیا ہے، اس رات کا ایک مومنٹ میری آنکھوں کے سامنے گھومتا رہتا ہے، وہ سب کچھ جو میں بھلا دینا چاہتی ہوں پر میں کبھی بھلا نہیں پائی۔ اور مزے کی بات پتہ ہے، جب میرے ساتھ یہ ہو رہا تھا نا، میرے ڈیڈ وہیں پہ تھے نشے میں دھت، اسی لیے میں ان سے سخت نفرت کرتی ہوں، وہ وہیں پہ تھے، میں چلا رہی تھی، میں بول رہی تھی ڈیڈ بچاؤ مجھے، ڈیڈ ہیلپ می، پر وہ نشے میں اتنا چور تھے کہ میری آواز تک نہیں جا رہی تھی ان کے پاس۔ اور موم پھر سے ان کے ساتھ ریلیشن میں جانا چاہتی ہوں، اور میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ جو اپنی بیٹی کا باپ نہیں ہو سکا نا، اپنی پتنی کا کیا ہی ہوگا، وہ آدمی کسی سے پیار نہیں کر سکتا، ایسا نہیں ہونے دوں گی، کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ اور درگا زور زور سے رونے لگتی ہے، اور یہاں سمرن کو بھی بہت زور سے غصہ آ رہا تھا، اس کا من کر رہا تھا کہ وہ بھی جائے اور درگا کے ڈیڈ کا ہی سب سے پہلے سر پھوڑ دے، پر اس ٹائم اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کرے، اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ اسے لگا درگا کو شانت کرانا، اور اسی لیے سمرن درگا کو شانت کرا رہی تھی، پر درگا بہت ہی روئی جا رہی تھی، اور اس کا روتا ہوا چہرہ دیکھ کے سمرن بھی بہت رو رہی تھی۔ سمرن سے یہ سب برداشت ہی نہیں ہو رہا تھا، سمرن کے لیے سب سننا بھی اتنا مشکل تھا، اور وہ امیجن بھی نہیں کر سکتی کہ جس لڑکی کے ساتھ ایسا ہوا وہ درگا ہو سکتی ہے، درگا جیسی لڑکی اتنی اسٹرانگ جو سب کو دکھاتی ہے کہ وہ کسی سے نہیں ڈرتی، اس نے اتنا سب کچھ فیس کیا، ہاؤ کیسے برداشت کیا اس نے یہ سب بس سمرن سوچی جا رہی تھی، سمرن کے دماغ کی نسیں پھٹ رہی تھی، اسے اتنا شدید غصہ آ رہا تھا، وہ بس نام پوچھ رہی تھی اس آدمی کا، پر درگا کچھ بھی نہیں بولتی، وہ بس روئے جا رہی تھی، اور سمرن اسے سارا ٹائم بس شانت کرا رہی تھی، وہ اسے کچھ بھی یاد دلا کے پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے سمرن اس کا مائنڈ ڈائیورٹ کر رہی تھی اور اسے چپ کرا رہی تھی۔ درگا روتے روتے سمرن کی گود میں سو جاتی اور سمرن بھی درگا کو دیکھتی رہتی اور بس روتی رہتی۔ سو گائس آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں پھر نیکسٹ پارٹ میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے۔ پر ہاں جان سے پہلے ایک پیار سے چھوٹی سی ننمن سے ریکویسٹ ہے یار کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میری اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور میری اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو یار جلدی سے کر لو۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے۔